बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपके साथ अशफाक इसहाक सती। प्रोग्राम में आप सबका खैर मकदम है। आज पाकिस्तान समेत दुनिया भर में जश्न ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मनाया जा रहा है और मुल्क भर में गुज़िश्ता रोज़ से ही हम देख रहे थे कि काफ़ी एहतमाम किया गया। यमन के हवाले से ख़बरें आ रही थी कि वहाँ पर बहुत ही खूबसूरत मनाज़िर देखने में आए और बड़ा आप ये चिरागा आप देख सकते हैं और हर तरफ सब्ज़ रंग की बहार आप देख सकते हैं। तो ऐसे ही अरेंजमेंट्स मुल्क भर में भी देखने में आए और दुरूद व सलाम की महाफिल भी उनका भी इनेकाद किया गया और आज भी इंशाअल्लाह ये सिलसिला जारी रहेगा। और फिर अलसुब जब फजर के वक्त तक जब मैं जाग रहा था तो उस वक्त मैंने देखा कि वफाकी दारुल हुकूमत में 31 तोपों की सलामी दी गई, सूबाई दारुल हुकूमत में 21 तोपों की सलामी दी गई और मामला फिर यहाँ पर इसी हद तक रहा। उसके बाद फिर एक ऐसी ख़बर आई जिसने ख़ास तौर पर वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में बसने वालों को हिला कर रख दिया। और वो ख़बर क्या थी? सुबह 6 से 7 बजे के दरमियान। अभी ज़ाहिर है कि इस पर डिटेल्स आनी बाकी हैं, लेकिन पिम्स हॉस्पिटल जो कि वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में सबसे बड़ा सरकारी हॉस्पिटल है और उसमें आग लगने की इत्तला मिली बच्चों की नर्सरी में। और उसके बाद आग किस तरह से लगी, क्यों कर लगी, उसके ऊपर डिबेट्स चलती रहेंगी। क्या शॉर्ट सर्किट था, क्या एसी में स्पार्क हुआ, क्या मेंटेनेंस ठीक नहीं थी। लेकिन अफसोसनाक, अलमनाक और क़यामत सुग़रा ये है कि इस वाक़े के नतीजे में 14 नौमौलूद जो कि इस नर्सरी में मौजूद थे अपनी ज़िंदगी की बाजी हार गए। और अफसोसनाक बात यह है कि हम वफाकी दारुल हुकूमत के हवाले से बात करते हैं कि ये पाकिस्तान में मौजूद शहरों में सबसे बेहतरीन शहर है, रहने के हिसाब से सबसे बेहतर है और इसमें कोई शक नहीं है। लेकिन शहर अपने इंफ्रास्ट्रक्चर की वजह से, अपने सेहत और तालीम की सहूलियात की वजह से जाने जाते हैं। और अगर सबसे बड़े हॉस्पिटल का ये हाल है जो कि 1985 में बनाया गया था और मुस्तफ़ा कमाल साहब अब ये कहते हैं कि 1985 में 4 लाख की आबादी के लिए ये था, तो आज आबादी 50 लाख है। तो हुजूर वाला जब सड़कों से लेके बाकी सारी चीज़ें बेहतर आप कर रहे हैं तो इलाज की सहूलियात या हॉस्पिटल्स को बेहतर बनाना किसकी ज़िम्मेदारी है, या फिर ये ज़िम्मेदारी आवाम की है? अच्छा, अब ज़रा अगर हम आगे की बात करें तो ये वाक़या तो चले हो गया, आग किसी भी बुनियाद पर लगी, लेकिन बुनियादी सवाल हैं जो उठते हैं। नंबर 1 कि आग लगी तो क्या फायर अलार्म्स मौजूद थे? नंबर 2, फायर अलार्म्स अगर मौजूद थे या नहीं थे तो उसके बाद अगली बात आ जाती है फायर सप्रेशन सिस्टम्स की, कि क्या वहाँ पर फायर एक्सटिंग्विशर्स लगे हुए थे, क्या वहाँ पर स्प्रिंकल सिस्टम्स थे, क्योंकि बड़ा सेंसिटिव एरिया होता है जी। अगर इंक्यूबेटर्स वहाँ पर हैं, बच्चे वहाँ पर हैं, ऑक्सीजन सप्लाई वहाँ पर है, तो आग के फैलने के चांसेस बहुत होते हैं। तो क्या कोई फायर सप्रेशन सिस्टम वहाँ पर मौजूद था? चलें ठीक है, इसके ऊपर भी बात कर लेंगे। क्या वहाँ पर से इवैक्यूएशन का कोई प्लान मौजूद था? क्या स्टाफ वहाँ पर मौजूद था, या फिर जश्न ईद मिलादुन्नबी के सिलसिले की जो छुट्टी थी उसको वीकेंड तस्वुर करते हुए स्टाफ भी गायब था? क्योंकि अगर स्टाफ मौजूद होता तो इन बच्चों की अमवात जो अभी तक की इत्तलात हैं, ये अभी के मनाज़र आप कुछ देर पहले के देख रहे हैं, इससे पहले हम भी वहाँ पर गए थे तो मीडिया को एक्सेस नहीं दी जा रही थी। पॉलिटिशियंस जा रहे थे, बाकी लोग जा रहे थे, लेकिन मीडिया को एक्सेस नहीं दी गई थी। तो वहाँ पर आप ये देखें कि जब ये मनाज़र हमने वहाँ पर जब देखे तो उस वक्त यह है कि दरवाजे बंद थे, दरवाज़ों को ताले लगाए गए थे, हालांकि कहा जाता है कि मैंड गेट्स थे। इसके साथ साथ बाकी भी जो हमने मंजर देखा वो किसी भी बच्चे को, कहा जा रहा है कि सिर्फ एक बच्चा ऐसा था जिसको स्टाफ ने इवैक्यूएट किया, लेकिन बाद में उस बच्चे की खाला से मुतालिक ये बयान सामने आया था कि उन्होंने जाके उसको रेस्क्यू किया था। तो सवाल यहाँ पर यह बनता है कि वहाँ पर स्टाफ क्यों नहीं था, और अगर स्टाफ मौजूद था तो ये जितनी आग लगी उसके नतीजे में 14 नौमौलूद, क्योंकि बड़े किसी को तो आप कह सकते हैं कि जी उठ जाओ और निकल जाओ और भाग जाओ, अपनी जान बचाओ, लेकिन वो नौमौलूद तो खुद इनके रहमो करम पे थे, उनकी ज़िंदगी तो शुरू होने से पहले ही ख़त्म हो गई। और आप सोचें कि पंजाब के किसी दूर अफ्तादा इलाके से या किसी भी शहर से अगर कोई शख्स ये सोच के आए कि मैंने यहाँ पर इलाज नहीं कराना, वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद जहाँ पर मियाँ शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत है, उनकी नाक के नीचे जो हॉस्पिटल है जहाँ पर सबसे ज़्यादा तवज्जो दी जाती होगी, वहाँ पर मैंने अपने बच्चे को ले जाके इलाज करवाना है। तो आप ज़रा सोचिए कि उनके ऊपर क्या बीती होगी जब उन्हें ये खबर मिली होगी कि जी एक तो आग लगी, दूसरा किसी को बचाया नहीं जा सका, स्टाफ मौजूद था। तो किसी स्टाफ का, हम नहीं कहते कि किसी का नुकसान होना ज़रूरी था, लेकिन किसी का बाल तक भी का ना होना, ये बहुत से सवाल अपने अंदर उठाता है। यानी कि अगर इसको देखा जाए तो इट्स अ चेन फेलियर, यानी कि एक के बाद एक फेलियर यहाँ पर नेग्लिजेंस, क्रिमिनल नेग्लिजेंस यहाँ पर देखने में आ रही है।
मुस्तफ़ा कमाल साहब अभी वहाँ पर पहुँचे थे, उन्होंने गुफ्तगू की, सेक्रेटरी सेहत को हटा दिया गया, एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर वहाँ पर मौजूद हैं, लेकिन जो लोग वहाँ पर जॉब्स करते हैं वो भी तो आप जैसे हमारे जैसे इंसान ही हैं। उनमें से किस किस लेवल तक कहाँ गफलत थी, नेग्लिजेंस थी, इसके ऊपर भी हम प्रोग्राम में आगे चलकर बात करेंगे। वालिदैन इस मुताल्लिक क्या कहते हैं जो अपने जिगर गोशों से महरूम हो गए, वो ज़रा। 6 बजे का वकूआ हुआ है, जैसे ही आग लगी है छोले इस तरह इधर से यहाँ से आग बढ़ गई है, अमले के लोग यहाँ से भाग गए थे, कोटी वाले डॉक्टर भी भाग गए, रेस्क्यू वाले भी 2 घंटे के बाद आए, अमला पुलिस वाला भी 2 घंटे के बाद आए, फायर ब्रिगेड बहुत 2 घंटे बाद आए हैं। नर्सरी में बच्चे जल गए हैं बहुत ज्यादा, हमारे बिल्कुल सामने का सारा। नर्सरी के बाहर इतने ताले उन्होंने लगाए हुए हैं अंदर की तरफ, अब उनको तोड़ने के लिए कोई बंदा ही नहीं था। मैं खुद नर्सरी के अंदर गया था, अपने बेटे को मैंने अंदर लेके गया था, कम से कम 100 की तादाद थी। सारा का सारा स्टाफ एक साथ, पूरा कॉरिडोर, इवन नर्सिंग स्टेशन में भी नर्स भी कोई नहीं थी, सारा का सारा अमला। गायनी वार्ड है, एक गायनी की डॉक्टर नहीं थी, एक नर्स नहीं था, एक NICU का डॉक्टर नहीं था। 2 आदमी जो अपने अपने बच्चों के लिए भाग रहे थे या हम लोग जो भाग रहे थे, उसके अलावा एक बंदा वहाँ नहीं था। तो कभी कहते हैं कि नर्स ने बच्चा उठाया, नर्स तो उधर है ही नहीं थी, मौके पे कोई मौजूद नहीं था। मैंने खुद अपना बच्चा मैंने उठाया, वो बच्ची मेरी थी। इतने बच्चों में जो बच्ची है वो मेरी बच्ची। सुबह 7 बजे के बंदे सारे अंदर बैठे हुए जिनके बेबीज है, उनको अभी तक नहीं पता कि हमारे किसका बेबी जिंदा है, किसका फौत हो गया है और किस कंडीशन में वो, हमें ये भी नहीं पता। आग हमने खुद बनाई है, ये रस्ते हमने खुद बनाया, हमने सारा कुछ खुद किया, इनके सब ताले लगे हुए थे। अच्छा, ये वो चीज़ें हैं जो रिपोर्ट हो रही हैं। इसके अलावा CDA की जानिब से क्या बताया गया और इस हॉस्पिटल से मुताल्लिक क्या रिपोर्ट्स आती रहीं और वज़ीर आज़म साहब तक पहुंचाई जाती रहीं, इसके ऊपर भी हम कुछ बात करेंगे। लेकिन जब ये ख़बर सामने आई तो मैं भी वहाँ पर पहुँचा, हमारे प्रोड्यूसर साहब भी वहाँ पर पहुँचे, कैमरामैन भी। तो हमने वहाँ पर उस हॉस्पिटल में क्या मनाजिर देखे या क्या देख पाए, वो ज़रा मैं चाहता हूँ कि आप भी देखें। जनाब, मैं पिम्स हॉस्पिटल में मौजूद हूँ और यहाँ पर आने का मकसद ये है कि मैं थोड़ा सा आपको एक्सप्लेन कर सकूँ कि ये इमारत है किस तरह की। ज़ाहिर है कि ये मेरे अक़ब में आप देख रहे हैं दरवाजे, ये वो दरवाजे हैं जो फायर ब्रिगेड के आने पे खुले होने चाहिए थे, लेकिन इस वक्त भी इन पर ताले लगे हुए हैं और उस वक्त भी ये दरवाजे बंद थे। और जाहिर है कि मैं पूरी बिल्डिंग का, यहाँ से यही वो बिल्डिंग है, अभी भी यहाँ पर धुआं महसूस हो रहा है, अभी भी आप स्मेल कर सकते हैं कि यहाँ पर आग किस कदर भयानक लगी होगी। और यहाँ पर आज अलस सुबह जो क़यामत सुग़रा बरपा हुई, उसके बाद यहाँ पर क्या मनाजिर होंगे, क्या बेबसी होगी उन वालिदैन की और बच्चों की जो यहाँ पर फंसे रहे। रेस्क्यू का अमला यहाँ पर नहीं पहुँच पाया। आप ये देखें, अभी भी यहाँ पर इस साइड पर भी दरवाज़ा बंद है। आगे भी मैं चल के आपको ये एक्सप्लेन करने की कोशिश करूँगा कि क्या वजह रही कि आग तो चलने लग गई, किसी भी वजह से लगी, शॉर्ट सर्किट हुआ या फिर यहाँ पर AC का कंप्रेसर फटा, वो मेंटेनेंस हुई नहीं हुई, क्यों लगी, कैसे लगी, वो एक अलग रीज़न है। लेकिन उसके बाद स्ट्रेटजी क्या थी, क्या अमला वहाँ पर मौजूद था, इवैक्यूएशन का प्लान क्या था, क्या बर वक्त अगर उनको वहाँ से कोई फंक्शनल सिस्टम होता तो उनको निकाला जा सकता था। मैं अपने कैमरामैन से ज़रा कहूँगा कि यहाँ से भी ज़रा आएँ और यहाँ पर भी दिखाएँ कि ये भी एक रास्ता है जो आप देख सकते हैं सीढ़ियाँ उतर के, और ये भी यहाँ पर दरवाजे बंद हैं। अब यहाँ से घूम के नाज़रीन कराम हम इस साइड पे आ गए और यहाँ पर बहुत अहम हकीकत आप पर आश्कार होगी। वो हकीकत ये है कि जब आप सामने मेरे देखेंगे वो भी एक कॉरिडोर वहाँ पर आ रहा है, अगर रास्ता होता तो दूसरी साइड से भी आके यहाँ से किसी तरह से फायर टेंडर्स को, फायर ब्रिगेड को एक्सेस मिल सकती थी। इब्तदाई तौर पर रेस्क्यू करना या वहाँ से बच्चों को निकालना जिम्मेदारी थी किसकी, उस वक्त जो अमला था। लेकिन आप ज़रा देखें, वो अपनी जिम्मेदारी पूरी करने में नाकाम रहे, मौजूद नहीं थे, दरवाज़ों पर ताले थे और ये फिर रास्ता इख्तियार किया गया। यहाँ पर सीढ़ियाँ लगाई फायर ब्रिगेड के अमले ने, फायर टेंडर्स ने, और वहाँ से सीढ़ियाँ लगा कर यहाँ पर इस बिल्डिंग को, ये बाहरी जो हिस्सा है यहाँ पर तोड़कर, अंदर से खिड़कियों को तोड़कर फिर एक्सेस हासिल की गई। और ये सिर्फ एक रास्ता नहीं है, मैं आगे चलकर आपको मज़ीद भी बताऊँगा फायर एक्सटिंग्विशर्स का, फायर सप्रेशन सिस्टम्स का, साथ ही साथ अलार्म्स का ना होना एक अपनी जगह है, स्टाफ का ना होना, क्योंकि आग लगने के बाद एक कन्फाइंड एरिया में सबसे बड़ा मसला ये होता है कि आप वहाँ पर सांस कैसे लेंगे। मुझे, आप या कोई बड़ा हो, आप उसको बता सकते हैं कि भाई आप बाहर निकल जाएं, वो निकल जाएगा, कहीं से रास्ता देख के निकल जाएगा, या अगर ज़िंदगी हुई। लेकिन वो मासूम बच्चे कैसे निकलते। दूसरी तोड़ फोड़ यहाँ पर की गई, यहाँ से फिर रास्ता बनाया गया, यहाँ से निकल कर फिर उसके बाद जो बच्चे ऑलरेडी अपनी ज़िंदगियों की बाजी हार चुके थे उनको यहाँ से निकाला गया। और ये आप देख सकते हैं यहाँ से दूसरा रास्ता तोड़ा गया। मैं आगे भी चलूँगा, आपको दिखाऊँगा कि यही बस काफ़ी नहीं है, ये भी आप शीशे टूटे हुए देख सकते हैं। यहाँ से फिर रास्ते बनाए, जो रेस्क्यू के एहलकार थे उन्होंने अपनी तई कोशिश की। ये वफाकी हुकूमत के आँखों के नीचे एक बड़ा हॉस्पिटल है, जहाँ पर नाक के नीचे ये हॉस्पिटल है, और अगर ये मैनेज नहीं हो रहा
تو ذرا سوچئے کہ باقی صحت کے حوالے سے کیا پرائرٹیز ہیں, کس طرح سے مینج کر رہے ہیں, کیا سوچ ہے, کیا اپروچ ہے. میرا دل خون کے آنسو روتا ہے جب میں دیکھتا ہوں ان معصوم بچوں کے والدین کو بلکتا تڑپتا ہوا اپنے بچوں کے لیے. اب یہاں پر ہم آئے ہیں تو یہ بیسکلی دیٹ از دا نرسری. یہ جو آپ ایریا دیکھ رہے ہیں, اس سائڈ سے بھی آپ دیکھ رہے ہیں کہ کھڑکیاں کھلی ہوئی ہیں. یہاں پر اس سائڈ پہ یہ نرسری ہے جس کے شیشے توڑ کے اندر ابھی بھی میں جب آپ سے بات کر رہا ہوں تو یہاں پر ریسکیو کے اہلکار موجود ہیں اندر. اوپر وہ چمنی ذرا دیکھیے, اس چمنی سے دھواں نکلنے کی پوزیشن دیکھیں کہ یہاں سے بھی دھواں نکلا ہے جس قدر آگ یہاں پر لگی ہوئی تھی. ایک اور چیز بڑی امپورٹنٹ ہے کہ بات کرتے ہیں ہم کسی بھی بلڈنگ میں, یا آج کل جو بلڈنگز بنائی بھی جاتی ہیں ان کا جو پلان ہوتے ہیں اس کے مطابق اس کے اندر فائر ایگزٹس بہت امپورٹنٹ ایک چیز ہیں. لیکن یہاں پر اس وقت جو فائر ایگزٹ ہے وہ کھلا ہوا ہے. لیکن ناظرین کرام, ستم ظریفی یہ ہے کہ رات کو صبح کو جب آگ لگی اس وقت اس پر بھی تالا لگا ہوا تھا. تو جس کسی نے نکلنا ہوتا, وہ معصوم بچے تو نکل ہی نہیں سکتے تھے, لیکن اس سے ہٹ کے اسٹاف وہاں پر موجود نہیں تھا, عملہ موجود نہیں تھا. کیوں موجود نہیں تھا؟ انویسٹیگیشن ہوں گی, آئی ایم شیور کہ یہاں پر سی سی ٹی ویز ہوں گے, اور حکومت نے اگر پتہ چلانا چاہا, کیونکہ وزیر اعظم صاحب نے نوٹس تو لیا ہے, فل فور انہوں نے وفاقی سیکریٹری صحت کو تو معطل کیا ہے, لیکن مسئلہ یہ ہے کہ کیا یہ کرنا ضروری تھا؟ اس ہاسپٹل کو تو ماڈل ہاسپٹل ہونا چاہیے تھا. اس ہاسپٹل کو ایسا ہونا چاہیے تھا کہ پورے پاکستان کو بتایا جاتا کہ یہ ہے وفاقی دارالحکومت اسلام آباد, یہ ایک ماڈل شہر ہے, یہاں کی سڑکیں بے مثال ہیں, یہاں کا صفائی کا نظام بے مثال ہے, یہاں کا طرز حکمرانی بے مثال ہے, تو یہاں کا ہاسپٹل بھی بے مثال ہونا چاہیے تھا. لیکن وہ کہتے ہیں نا کہ میں کس کے ہاتھ پہ اپنا لہو تلاش کروں, یہ المیہ ہے. اب نوٹس لینے سے کیا وہ معصوم بچے واپس آ پائیں گے؟ کیا ان بچوں کے والدین جو اپنے جگر گوشوں سے محروم ہو گئے, ذرا سوچئے کہ ان کے لیے کیا کمپنسیشن ہو سکتی ہے؟ کیا ان کے غموں کا, کیا ان کے دکھوں کا مداوع ہو سکتا ہے, جو صرف محض اس لیے آئے تھے کہ ان کے معصوم بچوں کا وفاقی دارالحکومت اسلام آباد, ہو سکتا ہے ان کے اپنے علاقوں میں کوئی ہاسپٹلز ہوں, لیکن انہوں نے کہا ہوگا نہیں, وفاقی دارالحکومت اسلام آباد میں میاں شہباز شریف صاحب کی حکومت ہے, ان کی سربراہی میں وہاں پر ان کی ناک کے نیچے جو ہاسپٹل ہوگا اس میں سب سے بہتر علاج کی سہولیات ہوں گی. لیکن ذرا دیکھیے کہ یہاں پر کیا عالم ہے. اب کون ذمہ دار ہے؟ خاور صاحب, کون ذمہ دار ہے؟ یہی سوال ہم کرتے رہتے ہیں جب بھی کوئی حادثہ ہوتا ہے, کوئی سانحہ ہوتا ہے, اور اس کے بعد the things keep repeating themselves on. کون ذمہ دار ہے؟ صبح سے جب سے یہ واقعہ ہوا ہے یہی سوال ہر جگہ کے اوپر اٹھایا جا رہا ہے, پوچھا جا رہا ہے کہ ذمہ دار کون ہے. اور پبلک سیکٹر ہاسپٹل ہے تو ذمہ داری ظاہر ہے وفاقی حکومت کی ہے. فیڈرل گورنمنٹ ہے یہاں پہ, فل فلیج ماشاء اللہ فلی آپریشنل ایک فیڈرل گورنمنٹ ہے. اور اس کے جو پرائم منسٹر صاحب ہیں, آپ نے ذکر کیا شہباز شریف صاحب, ان کے حوالے سے جانا جاتا ہے کہ ہی از اے ڈوئر. وہ سوتے بھی کم ہیں, لہٰذا وہ ہر چیز کے اوپر نظر رکھے ہوئے ہیں. اسلام آباد آپ نے بلڈنگ بڑا اچھا ایکسپلین کیا, اور وہ لوگ جو اسلام آباد کو نہیں جانتے ان کے لیے یہ بتانا ضروری ہے کہ یہ جو ہاسپٹل جس جگہ کے اوپر واقع ہے, اٹ از, آپ کہہ سکتے ہیں کہ اسلام آباد کا دل ہے. چاروں طرف سے, مطلب آپ ایکسپریس وے آتی ہے, ادھر سے سری نگر ہائی وے آتی ہے, ادھر سے شارع فیصل, ہر جگہ سے چاروں اطراف سے بڑے کھلے روڈ جو ہیں اس ہاسپٹل کو ایکسیس کرتے ہیں. اس میں بھی کوئی دو رائے نہیں ہے کہ چونکہ یہ پاکستان کا, آپ کو پتہ کچھ عرصہ پہلے یہ ایشیا کا بڑا ہاسپٹل مانا جاتا تھا, ابھی بھی رقبے کے حساب سے اور میرے خیال میں فٹ فال جتنا یہاں پہ پیشنٹ آتے ہیں صبح والے سے یہی مانا جاتا ہے پورے پاکستان سے, خاص طور پر کے پی سے اور آزاد جموں کشمیر سے, اور ایڈجوائننگ جو ڈسٹرکٹس ہیں پنجاب کے, وہاں سے لوگ کافی زیادہ آتے ہیں. جو سب سے اہم سوال آپ نے اپنے ابتدائیے کے اندر اٹھایا نا, وہ یہ ہے کہ ایک ہاسپٹل ہے, اس ہاسپٹل کے اندر سرٹن ایس او پیز ہونی چاہیے. کسی بھی زاویے سے اس واقعے کو دیکھیں, صبح کا میں اور میری ٹیم سارے رپورٹنگ کر رہے ہیں, آپ ہاسپٹل انتظامیہ کی بات کریں, آپ جو ہے فائر فائٹرز جو ہیں یہاں پہ فائر بریگیڈ جو اسلام آباد کے اندر موجود ان کی بات کریں, آپ وہاں پہ جو موجود لوگ تھے جو ہاسپٹل کا سٹاف تھا ان کی بات کریں, انتظامیہ, ہاسپٹل سٹاف, نرسنگ سٹاف, ڈاکٹرز, آپ کسی کی بھی بات کریں, کہیں سے بھی اشفاق ہمیں ابھی تک وہ جو ایک ہے نا کہ وہ تسلی بخش جواب نہیں ملتا. لیکن اس کے اوپر مزید بھی بات کرتے ہیں. میرا فوراً سے پہلے جو دھیان جاتا ہے, ہم ماشاءاللہ ہم سارے صاحب اولاد ہیں, وہ آپ اندازہ کریں کہ وہ گھر, وہ ماں, وہ والدین, وہ خاندان جن کے گھروں کے اندر یہ پھول کھلے,
कुछ खुशियां मना रहे थे, कुछ खुशियां मनाने के उसके अंदर पोजीशन, मतलब उस माहौल में जा रहे थे। मतलब ये ऐसे वो जिसे कहते हैं कि वो फूल थे जो बिन खिले मुरझा गए। और अब वो ये किसके हाथ पे लहू तलाश करें, बहुत सारे नोटिस भी होंगे, मुतलियाँ भी होंगी, रिपोर्टें भी बनेंगी, हाहाकारी भी होगी, सब कुछ होगा, लेकिन ये जो जिम्मेदारी है पाकिस्तान बदकिस्मती से हमारा जो इस तरह का माहौल बन गया है कि कोई बंदा आगे बढ़ के ये नहीं कहेगा कि यस ये मेरी जिम्मेदारी है, मैं जिम्मेदारी लेता हूं। ईडी को देखें, वो अपनी रामलीला सुना रहा है, वो अलग से जो है वज़ीर सेहत, मुझे प्राइम मिनिस्टर मना कर दिया कुछ बातें करने से। प्राइम मिनिस्टर साहब ने सेक्रेटरी हेल्थ को जो है मुअत्तल कर दिया। अब सेक्रेटरी फर्ज अदा कर दिया आपने। और उसके बाद इमरजेंसी मीटिंग, वहां पे प्राइम मिनिस्टर साहब ने जो है बरहमी का इजहार कर दिया, हम रिपोर्ट कर रहे हैं। तो बस अल्लाह करे कि कुछ हम सीख लें इस साने से। पूरी दुनिया में इस वक्त इस साने को बर्बाद हो रही है, और मेरे ख्याल से इससे बड़ा सानेहा इस सतह के ऊपर पाकिस्तान के कैपिटल शहर से रिपोर्ट हो रहा है। तो ये मेरे ख्याल में हम सब के लिए बैसियत कौम जो है ये आज शर्मिंदगी का दिन है। और सवाल तो हम उठाते रहेंगे और सवाल हम पूछेंगे गवर्नमेंट। हसन अय्यूब साहब, ये जिस तरह से हमने वो देखा सिलसिला, और अभी जाहिर है कि उसके अंदर काफ़ी कवरअप्स भी हो सकते हैं हों। क्लैरिटी अगर होती तो पहले से रिपोर्ट्स आ रही थी कि सन 2012 से ये लिखा जा रहा था, डॉन ने रिपोर्ट किया था पिम्स वल्नरेबल टू फायर इंसिडेंट्स, ठीक है। सन 2012 में ये पहले कि जी द हीटिंग, वेंटिलेशन, एयर कंडीशनिंग सिस्टम ऑफ फिम्स हैव बीन आउट ऑफ ऑर्डर फॉर द लास्ट 5 years, यानी कि 2012 में ये कहा गया कि 5 साल से ये सिलसिला है नहीं। उस वक्त पीपल्स पार्टी की हुकूमत थी। और फिर उसके बाद द रिस्क ऑफ इलेक्ट्रिक शॉर्ट सर्किट इज हाई व्हाइल द फायर सेफ्टी मेजर्स आर वीक, ये उस वक्त ये कहा गया था। अब आ जाएं सन 2026 में, इसके अंदर फायर इंसिडेंट रिपोर्ट दी गई है कैपिटल डेवलपमेंट अथॉरिटी की जानिब से, और उसके अंदर ऑब्जर्वेशंस जो हैं उसके अंदर बताया गया कब गाड़ियां निकली, कब कॉल टाइम हुआ, कब रिपोर्ट हुआ, कब क्या हुआ, वो सारी चीजें अपनी जगह। द ऑब्जर्वेशंस आर कि फायर एंड लाइफ सेफ्टी अरेंजमेंट्स वर इनएडिक्वेट, कॉम्प्रोमाइज्ड, नॉट एज पर स्टैंडर्ड रिक्वायरमेंट्स, emergency exits, escape routes were found permanently locked from outside, obstructed. उससे आगे सुने, security staff of hospital created hindrance to the initial response of the fire crew. यानी कि खुद भी कुछ नहीं किया और जो आए उनका भी रास्ता रोका. Inadequate crowd management was observed at the incident site. यानी कि मीडिया को तो रोक दिया लेकिन बाकी मैनेज नहीं हुआ. क्या मुझे जरा ये बताएं कि इससे अपेरेंटली ये वाज़ेह होता है कि आग ने खुद जल के सब कुछ तबाही मचा के फिर खुद ही अपने आप पर काबू पाया जब तक कोई पहुंचता. आपकी क्या ऑब्जर्वेशंस रही? देखिए, आग के हादसात होते हैं दुनिया के अंदर. जो है वो आप जब गाड़ी कोई इंश्योरेंस करानी होती है तो जो सबसे मिनिमम रिक्वायरमेंट होती है, जो गाड़ी की आपकी इंश्योरेंस देकर बरतानिया यूरोप में आप रोड पर जा सकते हैं, वो थर्ड पार्टी फायर एंड थेफ्ट होता है. ठीक है, उसमें तो आपको ये मिनिमम चीज़ होती है. तो आग के हादसात दुनिया में होते हैं और यहाँ पर भी पाकिस्तान भी यानी दुनिया का हिस्सा है, तो ये आग का वाक़या हो सकता है. लेकिन उसके बाद नेग्लिजेंस स्टार्ट होती है. दुनिया के अंदर कौन सा मुल्क दिखा दें जो मतलब हमारे जैसे भी मुल्क है ना माली तौर के ऊपर, वहाँ पर भी फायर एग्जिट रखे हुए हैं, वहाँ पर भी फायर से निपटने के लिए जो बुनियादी सेफ्टी मेजर्स हैं उनको कंपलसरी करार दिया हुआ है. यानी मैं तो ये कह सकता हूँ कि इस्लामाबाद में नहीं, पूरे पाकिस्तान में मजमूई तौर के ऊपर फायर एग्जिट्स नहीं है जी. पूरे मुल्क के अंदर जो है जो आलात लगाने होते हैं आपको एक बिल्डिंग के अंदर आग से महफूज रखने के लिए या इन केस ऑफ कोई हादसा होता है तो उससे यानी बचाव के लिए, वो सेफ्टी मेजर्स जीरो. ठीक है. अच्छा, फिर उनकी जो इन्फोर्समेंट होती है, कहा तो जाता है जी कि जब तक कंप्लीशन सर्टिफिकेट नहीं मिलेगा, लेकिन कितनी प्रॉपर्टीज इस्लामाबाद के अंदर सैकड़ों हजारों हैं जो कि कंप्लीशन सर्टिफिकेट के बगैर ही जनाब लोगों ने रेंट पे लगाई हुई हैं या वो लोग इस्तेमाल कर रहे हैं. ट्रस्ट हॉस्पिटल्स होते हैं वो तो कंप्लीट होते ही नहीं, वो इस तरह होते हैं. तो ये चीजें तो हो रही है ना. अभी तो इसमें हमारा जो एक यानी कौमी तो के लिहाज से हमारी जो एक बहसियत कौम जो है, हम इन चीज़ों को ज़्यादा अहमियत नहीं देते. यानी हम मीडिया जो है वो आज 4-5 दिन हम बात करेंगे इस पर कि जनाब ये बच्चे जो हैं वो दुनिया से चले गए, ये बड़े जो है वो एक फूल थे जो खिलना था, जैसे खावर साहब कह रहे हैं. मेरा अपना बेटा जो एक दिन का जो है वो जब उसकी फौतगी हुई थी, जो कि तिब्बी मौत थी, इवन देन उसकी मुझे बड़ी तकलीफ थी. अपने बेटे को, छोटे से नन्हे को, एक दिन के बच्चों को जब कब्र में आप उतारते हैं तो इट्स वेरी पेनफुल. और इट वाज आल्सो अगस्त 10 साल पहले 2016 में जी 17 अगस्त 2016 को मेरा बेटा जो है फौत हुआ था, मैंने कब्र में उतारा था.
تو یہ تو ان کا درد جو ہے نا، یہ والد تو پھر بھی وہ کر لیتا ہے. جو مائیں ہیں نا، اب یقین کریں کہ یعنی طبی موت تھی تو میری اہلیہ 3 4 5 ماہ جو ہے نا ہر تھوڑے ٹائم بعد رونا شروع کر دیتی تھی بغیر کسی وجہ کے. کوئی اور بات ہو رہی ہے تو اس نے رونا شروع کر دینا تھا. تو ایسی کیفیت ہوتی ہے. تو ان والدین کے بارے میں سوچیں. پرائم منسٹر کا ٹویٹس آ رہے ہیں، بیان آ رہے ہیں کہ ان کے جناب غم میں شریک ہیں، ادھر سے پیپلز پارٹی والے کہہ رہے ہیں، باقی جماعتیں کہہ رہی ہیں. جس کا جاتا ہے نا وہ اس کو پتہ ہوتا ہے، پتہ ہو تکلیف اس کی ہوتی ہے. باقی لوگوں کی خالی نا وہ رسم دنیا ہے. مین بات جو میں کرنا چاہ رہا ہوں، یہ ناقابل تلافی نقصان ہوئے جو ریکوریبل نہیں ہو سکتا. لیکن جو مین بات یہ ہے کہ یہ خاور گوبند صاحب کہہ رہے تھے کہ یہ رسپانسبلٹی فکس ہونی چاہیے. تھوڑی سی یہ بات میں تھوڑی تصحیح کر دوں گا. مصطفیٰ کمال صاحب نے جو کہہ رہے تھے پرائم منسٹر نے منع کیا کو باتیں کرنے سے، وہ استعفیٰ دیا تھا انہوں نے آج. اچھا، فرسٹ تھنگ جب پرائم منسٹر سے ان کی بات ہوئی تو میں بیسیکلی اپنا استعفیٰ پیش کیا انہوں نے پرائم منسٹر کو. جو پرائم منسٹر نے ان کو انکار کیا اور انہوں نے کہا جی آپ پہلے پہنچے اسلام آباد. تو پرائم منسٹر نے مصطفیٰ کمال صاحب کا استعفیٰ منظور کرنے سے کیا. شہری رحمان نے بھی یہی کہا تھا وہاں پر، وہ گئی تھی، اسلم گوری صاحب ہیں، میں ہوتی تو استعفیٰ دے دیتی. جی شہری رحمان اور نیر بخاری صاحب بھی وہاں پر گئے تھے. کیا کہا؟ نہیں وہ تو سیاست کر رہے ہیں نا، یہ سیاست نہیں ہے. میں آپ کو بتاؤں یہ سیاست کا سنوا دیتے ہیں نا، پھر آپ کامنٹ کریں. سن لیتا ہوں، وہ سیاست کا دن نہیں ہے. شہری رحمان صاحبہ نے بھی سیاست کی، نیر بخاری صاحب بھی سیاست کر رہے ہیں، بہت سے لوگ سیاست کر رہے ہیں. جی میں کہہ رہا ہوں وہ سیاست کا دن نہیں ہے. طلال چودھری صاحب نے، ڈاکٹر طارق فضل چودھری صاحب نے بھی جو بیانات دیے ہیں یہ رسم دنیا کے ہیں. یہ آج سیاست کا دن نہیں تھا، بریک لیتے ہیں. آج سیدھا دن تھا جی لوائقین غم بانٹنے کا. چلیں جی بریک لیتے ہیں. بریک کے بعد صاحب کا اس پہ موقف لیں گے، رائے لیں گے ان کی. بریک کے بعد حاضر ہوتے ہیں. بریک کے بعد پروگرام میں خیر مقدم. چودھری صاحب آپ کی طرف اب آتے ہیں. 14 نومولود چلے گئے، اپنی زندگی سے محروم ہو گئے، ماؤں کی گود اجڑ گئی. کیا آپ اس پہ رائے دینا چاہیں گے؟ ہم تو کافی دیر سے اسی پہ بات کر رہے ہیں، پوری دنیا اس پہ بات کر رہی ہے، لیکن وہ کہتے ہیں نا کہ کس کے ہاتھ پہ اپنا لہو تلاش کریں، کس کو ذمہ دار ٹھہرائیں، کس سے منصفی چاہیں. نہیں اشفاق، یہ جو آپ نے پہلے دل اور دل دہلانے والی اور آنسو نہ تھمنے والی رپورٹ پیش کی ہے وہاں جا کے، اور آپ نے اپنا ڈیوٹی کی ہے، بڑی ذمہ داری سے کی ہے، تو ایک تو یہ بات ہے کہ اس کے بعد کوئی بات کرنے والی ہے نہیں. مجھے صرف 4 چیزوں کا آپ جواب دے دیں کہ بھئی یہ تالے کیوں لگائے ہوئے تھے، اور سارا سٹاف کدھر تھا، اور ایک جو غمزدہ ماں ہے جو جن کے وہ ریڈس سے یا جو بھی رنگ ہے ان کے کپڑوں کا، ان کا بیٹا جو وہاں فوت ہوا ہے، وہ فرما رہی ہیں کہ یہ کسی شارٹ سرکٹ سے آگ نہیں لگی، یہ کسی نے باہر سے نہیں لگائی، انہوں نے خود لگائی ہے. یہ مجھے سمجھ نہیں لگتی کہ ہسپتال والوں نے کیوں آگ لگائی ہے، انہوں نے کیوں لگانی تھی. پھر کوئی آگ کا انتظام ہی نہیں ہے، آگ لگ جائے تو اس کو بجھانے والا کوئی نہیں ہے، اور بچوں کو آپ نے باہر سے تالا لگایا ہوا ہے. وہ بچے تو دوڑنے والے ہوتے ہی نہیں ہیں، وہ تو چھوٹے چھوٹے بچے ہیں بھائی. تو یہ میری سمجھ سے باہر ہے کہ کیا آپ کا انتظام ہے وہاں بچوں کی پرورش کا، صحت کا، انہیں اس دنیا میں آنے کا، ان کو خیر مقدم کر کے انہوں آگے چلنے تک لے کے جانے والا. آپ نے کچھ نہیں کیا. آج بھی مجھے آپ یہ بتا دیں کہ آگ لگی، معصوم بچے فوت ہو گئے ہیں، اس کے باوجود کسی کو کوئی پریشانی نہیں ہے. 2-4 گھنٹے باتیں، اس کو نکال دیا، اس کو رکھ لیا، یہ کر دیا، وہ کر دیا. یہ کسی چیز کا مسئلہ نہیں ہے. نیجرک ریئیکشن. آپ مجھے جواب دے دیں کہ آگ کس نے لگائی یا کیوں لگی. اور یہ جو لواحقین ہیں انہوں نے تو ویسے ہی بھی آپ کا معاف کرنا، جن کا چلا جاتا ہے نا ان کے لیے تو سارا ہی چور ہوتے ہیں. تو وہ آپ اور ہم بھی ان کے نزدیک ذمہ دار ہیں کیونکہ ان کا نقصان ہوا ہے. Having said this, آپ مجھے یہ فرمائیں کہ کسی قیمت پر بھی یہ جو واقعہ ہوا ہے اس کی کسی طرح بھی کوئی جسٹیفیکیشن ہے؟ جی یہ بات کر رہے ہیں لوہیکین کے ساتھ بدتمیزی کی سٹاف نے. دیکھیں دیکھیں نا کہ بچہ آپ کا جو ہے وہ دنیا سے چلا گیا، ماں جو ہے وہ ظاہری بات ہے پیدائش کے بعد اس کی کیا کنڈیشن ہے. دیکھیں اس کے بعد وہ والد جو ہے وہ بچے جل چکے ہیں،
ان کی باڈیز ہیں جو کہ آپ نے لینی ہیں اور جیسی بھی حالت میں ہیں. وہ والد کہہ رہے ہیں میں جا رہا ہوں, پولیس والا آگے سے مجھے بدتمیزی کر رہا ہے. اب یہ دیکھیں کہ یہ جو ہمارے بحثیت قوم ہمارے رویے ہیں اشفاق صاحب, یہ بڑی تکلیف دہ ہوتے ہیں. وہ غریب آدمی, اس کا بچہ پری میچور تھا, وہ دنیا سے چلا گیا, اور وہاں پر جو کانسٹیبل کھڑا ہوا ہے وہ اس کے سامنے دادا گیری کر رہا ہے. یار میں آپ کو ایک بات بتاؤں, ظاہر ہے کہ رہ کے چیزیں یاد آ رہی ہیں, اور خاور صاحب اسی پہ میں اور ذیشان صاحب جب وہاں پر گئے تو وہاں پر ایک تو یہ ہے کہ جو والدین تھے بدتمیزی اپنی جگہ, لیکن ان کے جگر گوشوں کی کئی بچے سموک انہیل کرنے کی وجہ سے, یعنی کہ اگر ان کو نکال لیا جاتا they could have survived, نمبر 1. نمبر 2, منسٹرز وغیرہ کے یا وی وی آئی پیز کے آنے سے پہلے ان تمام بچوں کے والدین کو وہاں سے رخصت کر دیا گیا کہ وہاں پر وہ آئیں تو کوئی سین کریٹ نہ ہو, صاحب کی شان میں گستاخی نہ ہو. یہ ایس او پی پاکستان کے اندر یہ پھر میں اور ذیشان صاحب وہاں پر جب موجود تھے, ہم نے کیا دیکھا کہ ہم ریکویسٹ کر رہے تھے کہ ہمیں اندر آنے دیا جائے, جا کے ہم دیکھیں اپنی نظر سے, لیکن they were not allowing کہ اندر آپ جا سکیں. اس وقت تک اجازت نہیں دے رہے تھے. کیوں چھپا رہے تھے؟ جب پولیٹیشنز جا سکتے ہیں, جب باقی کچھ لوگ جا سکتے ہیں, تو پھر ہم نے جا کے وہاں پر کیا دیکھنا تھا؟ میڈیا کو ایکسیس کیوں نہیں دے رہے تھے؟ کیا چھپانے کی کوشش؟ پولیس تھی یا پھر انتظامیہ؟ جی جی نہیں, پولیس اور پمز انتظامیہ. اب دیکھیں نا مین رویہ پولیس کا, پمز انتظامیہ کے احکامات پر پولیس وہاں پر لوگوں کو روک رہی تھی. That was the case. اب سن لیجئے میری بات سن, let me complete. پھر اس کے بعد یہ تھا کہ جناب علی وہاں پر مصطفیٰ کمال صاحب جب گئے, بڑے محترم ہیں, وزیر ہیں, وفاقی وزیر, تو جب گئے تو ایک دو فلائٹ لے کے گئے تھے تو ان کو پسینہ آ گیا, اور وہاں پر جو اسٹاف کی دوڑیں لگیں ٹیشو پیپر ڈھونڈنے کے لیے کہ صاحب کو پسینہ آ گیا. میں حیران پریشان کہ لوگ ادھر بھاگ رہے ہیں, کلاسیں ہو رہی ہیں, خواتین بھاگ رہی ہیں, مرد بھاگ رہے ہیں کہ جی صاحب کے لیے ٹیشو چاہیے, وہ ٹیشو کیوں نہیں لے کے آ رہے؟ اللہ اکبر. That was the priority that I saw there at the PIMS hospital, جو کہ پاکستان میں وفاقی دارالحکومت اسلام آباد کے 2 بڑے ہسپتالوں میں سے ہے. اور والدین کو کیا, ان کے آنسو پہنچنے کے لیے ان کو وہاں پر کھڑا رہنے کی اجازت تک بھی نہیں دی گئی. محمد صاحب, مصطفیٰ کمال صاحب جو ہے نا, ان کے حوالے سے آج تو شکر کریں کہ انہوں نے اپنا ٹیمپر لوز نہیں کیا. ایک دو موقع کے اوپر لوز کرنے کے بالکل پوزیشن پہ پہنچ چکے تھے. کراچی کے اندر وہ ہم پچھلے دنوں ہم دیکھا کہ تمہارے بچے کو ہم نے انٹینسو کیئر میں جمع کروایا, وہاں پہ اتنے پیسے لگ رہے ہیں. آپ پچھلے دنوں ابا کو وہاں کچھ طرح کی چیزیں تھیں. صورتحال یہاں پہ یہ ہے اشفاق کہ جو سب سے اہم سوال جو ہے کہ ہم بات کر رہے ہیں نا کہ جی پورے ملک کے اندر اس طرح کے واقعات ہو جاتے ہیں. سب سے اہم سوال یہ ہے کہ یہ پورا ملک نہیں ہے, یہ اسلام آباد ہے. ایگزیکٹلی یہ چھوٹا سا شہر ہے. اس شہر میں جس انداز سے انفراسٹرکچر ڈیولپ کیا جاتا ہے, پورے ملک میں کسی اور شہر میں اس طرح کا انفراسٹرکچر نہیں ہے. آج ہی مطلب ہم نے رپورٹ کیا, آفیشیل ڈاکومنٹ ہیں, کہ صرف 1 سال کے اندر 6 ارب روپے اور 6 ارب اور 84 کروڑ روپیہ لگایا گیا, اور گزشتہ سال جو گزرا ہے اس میں 23 کروڑ روپے اس سے زیادہ مختص کیے گئے کہ خرچہ زیادہ ہو گیا. 3 سال کے دوران 22 ارب روپیہ اس ہاسپٹل کے اوپر لگا ہے. There is absolutely no reason کہ ہم اس کو یہ جسٹیفائی کر سکیں کہ کسی بھی وجہ سے کہ یہ ایک رویہ کہ جی چونکہ ایسا ہے, چونکہ ہماری اس طرح کی ٹریننگ نہیں ہے تو ہم اس کو جسٹیفائی کر سکیں, کوئی ایکسکیوز نہیں ہے. نمبر 1. نمبر 2, ابھی حسن نے بات کی کہ ان کے پاس سٹوری ہے, جنون ہے سٹوری, انفارمیشن ان کی ہے, ان کا کلیم ہے کہ انہوں نے استعفیٰ دیا اور پرائم منسٹر استعفے سے انکار کر دیا. پچھلے دنوں ون آف آر کولیگس, ہمارے اسی ایئر وائی کے حصہ ہیں, ان کو بکولز میرے ذریعے کے مصطفیٰ کمال صاحب نے بتایا کہ جی مجھے تو ہاسپٹل چلانے نہیں دیا جاتا. ان سے پوچھا گیا کہ جناب اب تسی کر کی رہے ہو, یو آر ہیئر ان اسلام آباد, پیمز ایک ہاسپٹل ہے, ادھر جائیں تو ایک دن بندہ چلا جائے. مجھے بتائیں, ہم 4 لوگ یہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں, کیا ہم میں سے کسی کا کوئی بیمار ہو, ہم ہاسپٹل لے کے جائیں گے پیمز؟ بہت ہی کوئی مجبوری کے حال میں ہوگا, کہیں کا کسی کا وہاں پہ کوئی جاننے والا, کوئی ڈاکٹر, کوئی اسپیشل ہوگا. ادروائز پریفرنس یہی بنیاد پہ آپ گئے ہوں گے, ادروائز تو اپنی پریفرنس اگر ہے تو آپ کی اور میری پریفرنس ہے کہ ادھر نہیں جانا. پرابلم یہاں پہ یہ ہو گیا ہے کہ اگر ایک ملک ہے 250 ملین لوگوں کا ملک ہے, اس میں آپ ایک چھوٹا سا شہر جس کے اندر 6-7 گورنمنٹ سیکٹر کے اندر ہاسپٹل ہیں,
उनमें से सबसे बड़ा हॉस्पिटल जो है वो पिम्स है। मैं 2001 में आया था इशफाक शहर के अंदर, और मैं जिस फ्लैट में रहता था वो बिल्कुल पिम्स के एडजेसेंट था। मतलब मेरी खिड़की से नजर आता था पिम्स। मैंने पिछले 27-28 सालों में हर गुजरते साल के साथ डिटेरियोरेशन देखी है। खुदा की कसम, आप हॉस्पिटल चले जाएं, आप 2 दिन खाना नहीं खा सकते, इतनी गंदगी का आलम है। मैं एक चीज पूछना चाहूंगा हसन, मुझे जरा ये बताएं कि जब अरबों रुपए जब इसका बजट है खर्च किए जाते हैं, उसके अंदर कई चीजें, तो अब ये जो हम देख रहे हैं ना, ये एक सिस्टम का एक फेलियर है। और ये 2012 में भी बताया जा रहा है कि 5 साल पहले से ये हाल था, आज भी ये हाल है। गुज़िश्ता साल वज़ीर आज़म पाकिस्तान को रिपोर्ट पेश की गई थी इससे मुतालिक। 2024 में पिम्स इंतजामिया को फायर सेफ्टी इकदाम नामुकम्मल होने की निशानदेही करते हुए तमाम जरूरी इकदाम 3 माह में मुकम्मल करने की हिदायत की गई थी। उन्होंने नहीं किया, किसी ने क्या कर लिया, ये रिपोर्ट सामने आई है। अच्छा, इमरजेंसी एंड डिजास्टर मैनेजमेंट डिपार्टमेंट की जानिब से पिम्स इंतजामिया को मुतादिद बार फायर प्रोटेक्शन, लाइफ सेफ्टी आलात की तनसीब मुकम्मल न होने की निशानदेही की, जबकि फायर सेफ्टी सिस्टम की देखभाल और ऑपरेशन के लिए माहिर अमला तैनात करने की हिदायत दी जाती रही। पिम्स इंतजामिया को फायर सेफ्टी प्लान्स की मंजूरी और जरूरी एनओसी हासिल करने, जबकि फायर इमरजेंसी की सूरत में तैयारी जांचने के लिए बाकायदा ड्रिल्स और इमरजेंसी मशकें कराने की हिदायत की जाती रही। ये ड्रिल्स और मशकें क्यों होती हैं जापान समेत हर तरक्की याफ्ता मुल्क में या उससे हट के भी, ताकि पता हो कि इन केस ऑफ एन इमरजेंसी आपने करना क्या है, आग लगे तो भागना क्या है। यहाँ पर कुछ भी नहीं है। 2012 की रिपोर्ट हम आपके सामने ये बता चुके हैं। मुझे जरा ये इस वक्त समझा दीजिएगा कि ये वो छोटे बच्चे किस तरह भागते हैं, आज की बात नहीं है चौधरी साहब, ये हम यही इसी पे बात करें। हादसा एकदम नहीं होता, वक्त करता है परवरिश बरसों। हम ये वफाकी दारुल-हुकूमत में हम देख रहे हैं कि बरसों से इस वाक़े की परवरिश होती रही, लेकिन किसी के कानों पर जूं नहीं रेंगी। अब ये वाक़या हो गया है और उसके अंदर सेक्रेटरी साहब को हटा दिया गया। मुझे जरा ये बताइए, इस वक्त 120 दिनों के लिए जो भी है, 1 दिन के लिए हटाया, 120 दिन के लिए हटाया, लेकिन ये क्या तरीकेकार है और आगे क्या गवर्नमेंट सोच रही है? ये क्या मतलब गवर्नमेंट अब क्या सोच रही है? मतलब एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर साहब जो कि हॉस्पिटल के निगरान हैं, वो मौजूद हैं अपनी जगह पे, ठीक है, और फिर वफाकी सेक्रेटरी सेहत को हटा दिया गया, तो ये क्या डंग टपाऊ पॉलिसी का अमल हो रहा है? की इज्जत बहुत बढ़ जाती है अगर प्राइम मिनिस्टर के मना करने के बावजूद वो कहते हैं कि भाई मैंने नहीं रहना, ये मेरी जिम्मेदारी थी और मुझे जाना है। उन्होंने पहली बात जब उनकी कम्युनिकेशन हुई ना, फोन पर बात हुई है, तो पहला उन्होंने कहा है जी मैं इस्तीफा दे रहा हूँ, ये वाकया है, आई टेक रिस्पांसिबिलिटी। कुछ अरसे बाद कोई और वजारत ले लेते। उन्होंने कहा जी मुझे मतलब जाने दें, तो प्राइम मिनिस्टर ने उनको रोका है। ये बात मतलब जो बात है, मेरी इंफॉर्मेशन ये है, फिर भी जी ये भी नहीं करता कोई। अब वो ये बता दूं, जो मुस्तफा कमाल ने जो बात सच्ची करनी चाहिए, जो मुस्तफा कमाल ने किया वीडियो कॉल पे जो चल रहा था, मेरी अर्ज सुन लेना, मेरे सवाल का जवाब देना। आपने सवाल कर लिया था, मैं जवाब दे रहा था। मैं सवाल कुछ और बात कर रहा हूं। आपने सवाल कर लिया था, मैं उसके जवाब दे रहा था। अच्छा दे कि मुस्तफा कमाल साहब ने भी जो कर दिया, ऐसा कोई नहीं करता, और ये मेरे ख्याल मुताबिक उनकी जो इज्जत है वो मेरी निगाह में इस लिहाज से बड़ी है कि इतनी इखलाक की जरूरत तो किसी ने की, कि किसी ने अपना इस्तीफा पेश किया। अब अगली वाकई की बात अब जो वाकई पर सर वाकई की बात करूं, मैं किसी का सफाई करने के लिए बैठा हुआ, मैं खुद अपना बच्चा जब गया दुनिया से तो मुझे तकलीफ का अंदाजा है। यहां पर जो दरवाजे लॉक हुए हैं, गेटों को लगे हुए हैं, जो बात की है, मैं मेरे ख्याल में 8 साल का था, मैं तब से ये लॉक देख रहा हूँ। इस तरह लॉक्स होते हैं। अच्छा। इसी तरह एक दरवाजा हो जाता है जो वो जो लगाते हैं, कुड़ियाँ लगाते हैं, उसके ऊपर ताले लगा देते हैं। ये आज का नहीं है, मतलब मेरी उम्र 8 साल सी, मैं तब से देख रहा हूँ ये ऐसे ही चल रहा है पिम्स के अंदर। ये एक पुरानी प्रैक्टिस चली आ रही है। इनसे पहले कितने एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर्स गुजर चुके हैं जिन्होंने इसी तरह देखा है। मेरे ख्याल से ये भर्ती हुए होंगे राना इमरान साहब पिम्स में, तब से ये सिलसिला चल रहा है। क्यों चल रहा है ये? तो किसका ब्रेन चाइल्ड था? नहीं, हाँ, तो मैं कहता हूँ सेक्रेटरी सेहत की क्या, असलम गोरी की क्या गलती है यार? असलम गोरी ने क्या वहां पर जो शॉर्ट सर्किट के लिए जो है वो उसने जो गलती उन माँ बाप की है। उन्हें चाहिए था अपने साथ कटर लेके आते। नो, गलती जो है वो फिक्स अगर करनी है तो वो उन लोगों के ऊपर जिनके दौर में ये रिकमेंडेशन, ये फाइल सामने पेश हुई, जब उनके सामने ये आया कि जनाब ये सीडीए कह रहे हैं आप करें, और उनकी नेगलिजेंस तो पिछले साल तक कहता रहा, तो फिर जो उस टाइम था बंदा इंचार्ज था उसकी जिम्मेदारी बनती है ना। यही प्राइम मिनिस्टर यही है ना, लेकिन जो अगर उनका लेटर किसके पास गया, पिम्स एडमिनिस्ट्रेशन के पास, अभी तक एफआईआर हुई है, वाकई की लेटर मौजूद है, एफआईआर की वाकई की एफआईआर हुई है, नीचे लेटर पड़ा हुआ है ये वाला, वो एड्रेस किसको अच्छा जी, ये जनाब है एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर को एड्रेस किया गया है। एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर की रिस्पांसिबिलिटी है फिर नहीं, तो फिर सेक्रेटरी सेहत को हटा दिया गया। एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर साहब 6 घंटे बाद आके वहां पर बयान दे रहे हैं।
ایگزیکٹلی اگر ان کے علم میں ہے تو پھر اس پر امپلیمنٹیشن 29/5/2024. ہاں اب یہ بات ہے کہ اس کے حوالے سے کیا ای ڈی نے اب انکوائری کیوں ریکوائرڈ ہے, ای ڈی نے کیا منسٹری کو لکھا کہ جناب یہ کمپلائنس کرنے کے لیے ہمیں کتنا فنڈ چاہیے, اپنی جیب سے تو لگائے گا ای ڈی بھی, سرکار کی چیز ہے. ای ڈی ریکوائر تو کر سکتا ہے نا. نہیں اس چیز کی بات ہو سکتی ہے نا کہ اگر ای ڈی نے بھی اگر ٹائم ڈیلے کیا بغیر اگر لکھ دیا کہ متعلقہ اتھارٹی کو کہ آپ اتنے پیسے دیں, چونکہ آپ کے پاس خبریں ہوتی ہیں. ایف آئی آر کس کی اگینسٹ ہوئی ہے؟ ایف آئی آر ہوئی ابھی تک آپ بتائیں نا. آپ تو اچھا میں جا رہا ہوں, میں ہو کیا اس وقت تک نہیں ہوئی, خبر تو آپ کے پاس ہوتی ہے. میں تو رپورٹ کرنے گیا تھا کیونکہ وہاں پر یلو پٹیاں لگی ہوئی تھیں جو کرائم سین کو وہ کارڈن آف کرنے کے لیے. نہیں ہوئی ابھی تک میرا نہیں خیال. یہ کرائم اچھا کیا لگا دیا آپ نے, اچھا کیا ذکر کیا, یہ کرائم اگینسٹ ہیومینٹی ہوا ہے. یہ ایک شخص کے خلاف نہیں ہوا, یہ پوری پاکستانی قوم کے خلاف اگر دیکھا جائے پورے پاکستان کے خاندانی سسٹم کے خلاف یہ کرائم ہوا ہے. اب اندازہ کریں کہ ہم کتنے عقل مند ہیں, ہم پاکستانی کتنے عقل مند ہیں. جو پیمز نے 5 رکنی کمیٹی بنائی ہے اس میں اس کمیٹی کو جو ہیڈ کریں گے وہ ڈاکٹر عمر فاروق صاحب ہیں, ہی از ڈینٹسٹ, وہاں پہ جو دانتوں کا ڈپارٹمنٹ اس کے ہیڈ ہیں, اسی ہاسپٹل کے. سب سے انٹرسٹنگ وہاں پہ ڈاکٹر مطاہر شاہ صاحب ہیں, وہ چلڈرن ہاسپٹل کو ہیڈ کرتے ہیں, اور ڈاکٹر سعدیہ نثار صاحب ہیں, وہ مدر اینڈ کیئر چلڈرن ہاسپٹل کو ہیڈ کرتی ہیں. وہ بھی اس 5 رکنی کمیٹی کا حصہ ہیں جہاں یہ سارا واقعہ ہوا ہے. امیجن نہیں لیکن ساتھ یہ بات تو ویسے کریں ڈسٹرکٹ مجسٹریٹ کی بھی ایک الگ بن گئی کمیٹی جس میں آئسکو کے لوگ بھی ہیں, باقی لوگ بھی ہیں. میں جو حسن جو بات کر رہا ہوں نا کہ ای ڈی کی ذمہ داری, میں جو کہہ رہا ہوں کمیٹی در کمیٹی سابق سیکرٹری داخلہ کی جو سربراہی میں تو 3 دیکھیں بس وہ کوئی بھی یہ کہتے ہیں پھر اللہ کی مرضی, اللہ کی یہی مرضی تھی. جو یہ بات ہے نا تعلق کی, ہم صبح سے یہ جاننے کی کوشش کر رہے ہیں. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ وہاں سے بچے اغوا ہوتے ہیں, چوری ہوتے ہیں, لہٰذا وہاں پہ تالا لگا دیے گئے. وہ کہہ رہے تھے نہیں, وہاں پر جا کے ہم گئے تو پتہ چلا انہوں نے ابتدائی طور پر انہوں نے بتانے کی کوشش کی کہ نہیں جی یہ تو مینڈ ہوتے ہیں, یعنی کہ ہم تالے نہیں لگاتے, بندے وہاں پر تعینات ہوتے ہیں, جبکہ حقیقت یہ تھی کہ تالے لگے ہوتے ہیں. چوہے صاحب میں یہاں پر ابھی تک میں جس نتیجے پہ پہنچا ہوں, آپ کی رائے چاہیے اس پہ. میں چاہتا ہوں کہ یہ جو کہہ رہے تھے نا کہ فائر سیفٹی ڈرلز ہونی چاہیے, مشقیں ہونی چاہیے, تو اب آگے سے میرا ان والدین سے یا وہ تمام لوگ جو علاج کے لیے وہاں پر جاتے ہیں ان سے ریکویسٹ یہ ہے کہ یہ فائر سیفٹی کی ڈرلز خود کر کے جائیں, ٹھیک ہے. اس کے ساتھ ساتھ یہ جو فائر ایکسٹنگوشرز ہیں خود ساتھ لے کے جائیں, اور کٹرز بھی اپنے ساتھ لے کے جائیں, اور تیار بیٹھے رہیں کہ جو ہی کوئی خدا نخواستہ حادثہ ہو وہ ساڑھے تے نہ رہنا. انہوں نے تو کہہ دیتا ہے کہ ساڑھے تے نہ رہنا. یور تھاٹ سر؟ نہیں میرا خیال مطلب یہ ہے کہ وہاں سی سی ٹی وی فوٹیج کہاں گئی ہے. 40 سی سی ٹی وی لگے ہیں سر, ہم نے پتہ کیا 40 سی سی ٹی وی کیمرے لگے ہیں. اب لیٹس سی, آپ اب اس کو کور اپ میں لگ جائیں گے. مجرمانہ غفلت ہے, لوگوں کے بچوں کو مارا گیا ہے, اور اب اس کو پردہ پوشی کی جائے گی. اور ابھی سے بھی کسی جگہ کی پبلک جہاں سے بھی لوگوں کی زیادہ آمد و رفت ہے, جہاں ان کا واسطہ ہے, ابھی بھی وقت ہے کہ ساری جگہ صحیح سسٹم جو ہے ان چیزوں سے بچانے کے لیے اور حادثات کو روکنے کے لیے اور ڈیلی بیسس پر دیکھنے کے لیے کہ جو چیزیں آپ نے سسٹم بنا کے لگائے ہوئے ہیں, آر دے ان پلیس, آر دے ورکنگ, اور خدا نخواستہ کوئی مسئلہ تو نہیں ہے. چلیں جی, ویل ٹیک اے بریک ہے, بریک کے بعد حاضر ہوتے ہیں جی. بریک کے بعد پروگرام میں خیر مقدم. خاور گھمن صاحب, ایک چیز میں چاہوں گا اس پہ آپ ذرا روشنی ڈالیں. یہ جو میٹروپولیٹن کارپوریشن کا خط ہے جو انہوں نے چٹھی لکھی ہے, یہ سی ڈی اے کی جو رپورٹ ہے, یہ پیمز میں جو ولنریبلٹی جو بتائی گئی ڈان کی رپورٹ میں, اس کے علاوہ کئی چیزیں ابھی سامنے آئیں گی, بجٹ کے حوالے سے چیزیں سامنے آ رہی. یہ جب چیزیں سامنے آ جاتی ہیں اور ان کے اوپر فالو اپ نہیں ہوتا تو اس کے اوپر کوئی میکینزم ان پلیس نہیں ہوتا, یا یہ بس اپنے سر سے اتارنے والی بات ہوتی ہے کہ ہم نے تو بتا دیا تھا, انہوں نے نہیں کیا تو نہیں کیا. آپ نے خود اپنے سوال کا جواب دے دیا, سر سے اتارنے والی بات کی جاتی ہے. جیسے میں نے عرض کیا نا پہلے, جو میرے پاس سٹوری ہے کہ مصطفیٰ کمال صاحب نے کسی کو بولا کہ جی مجھے تو کام کرنے دیا ہی نہیں جاتا, میں کوئی ذمہ دار نہیں اسلام آباد کے ہسپتالوں کا, اچھا, اور اس لیے ان کو استعفیٰ دینے سے منع کیا پرائم منسٹر صاحب نے. شاید یہ میری اسیسمنٹ ہے کہ ان کو پھر سب کچھ بتانا پڑنا تھا کہ بھیا مجھے تو کرنے نہیں کام نہیں دیا جاتا. یس, یا رسپانسبلٹی لے یا سارے حقائق سامنے رکھے. ہم ناظرین کے سامنے وہ تصاویر نہیں رکھ سکتے جو وہاں پہ بچوں کا حال ہوا ہے.
जल में दिल जलाने वाली हैं, जिससे है ना बच्चों की जो हालत है दिल जल जाता है। आप जो बिल्डिंग के अंदरूनी हालात हैं वो आपसे अंदाजा करें। एक और बहुत अहम जो शवाहिद हैं वो ये है इशफाक कि आपने सारी तस्वीर देखी हैं, जब फायर ब्रिगेड का अमला बाहर से आया वो आग बुझाता हुआ आपको नजर आएगा। अभी तक कोई ऐसी तस्वीर नहीं आई कि हॉस्पिटल के अंदर कोई सिस्टम था जो इन्वोक किया। बताया मुस्तफा कमाल साहब ने कि जी 22 सिलेंडर इस्तेमाल हुए आग बुझाने के लिए। कहाँ हुए, किसने किए? कोई एक बंदा जख्मी हुआ, कोई एक नर्स जख्मी हुई, कोई एक डॉक्टर जख्मी हुआ, कोई एक आया जो बच्चों की टेक केयर करने के लिए वहां पे मौजूद थी, कोई जख्मी हुई, हालत गैर हुई, या धुआं इनहेल करके किसी की हालत गैर हुई। अब कह रहे हैं कि मैंने पता किया 40 कैमरे वहां पर लगे हुए। हसन, तो 40 कैमरों की फुटेज तो सामने आनी चाहिए। मुस्तफा कमाल साहब ने कहा कि 6:38 पे स्पार्क हुआ, उसके बाद जनाब नर्स और ये फलाने देखे गए। स्पार्क हुआ है, शॉर्ट सर्किट है, जो भी है चीज सामने आएगी। उन्होंने कहा जी हमने महफूज कर लिया है। तलाल चौधरी साहब ने आज ये क्लेम किया है मीडिया टॉक के अंदर कि ये रिकॉर्ड हम महफूज कर चुके हैं, जियो फेंसिंग हम कर चुके हैं, तमाम की तमाम चीजें जो है इंक्वायरी करके। लेकिन पता प्रॉब्लम क्या होता है, जैसे वो एक स्कूल वाला बिल्डिंग गिरी थी वहां पर लाहौर में, अब वो वाकया हुआ, उसके बाद हम लोग ने भी 2-4 दिन उसके ऊपर बात की, फिर खामोश हो गई। हमें बहसियत कौम इन मसाइल के पीछा करना चाहिए, हमें मुसलसल इस पर बात करनी चाहिए। लेकिन कैसे करें? तलाल चौधरी साहब कहते हैं मुस्बत हिस्सा डालें, खबरें नहीं। अब बाकी जो हमारी यानी सोसाइटी के अंदर भी ना लोग कहते हैं जी सियासी खबरें फलां आ जाएं, ये पब्लिक इंटरेस्ट की खबरें हैं जो हम अपनी सोसाइटी के अंदर, जिसका फायदा हमें खुद भी है। हॉस्पिटल जाके वीडियो बनाए तो पीका लग जाता है। मैं यहां तक ये बात करूं, चलें जी, टाइम इज अप। आप कमेंट कंप्लीट करना चाहें तो प्लीज। मैं सिर्फ ये बात करना चाह रहा हूं कि हमें बहसियत कौम भी इन मसाइल के ऊपर, जहां देखें जनाब के जो इस किस्म की सेफ्टी हैजर्ड्स मौजूद हैं, तो वहां पर आवाज उठाएं। हम इधर उधर की जनाब तस्वीरें सेल्फियां लगा देते हैं, तो इस किस्म की चीजें पॉइंट आउट करनी चाहिए। अपने वर्क प्लेस के ऊपर चीज नहीं है, हम उसको पॉइंट आउट करें और उसको पब्लिक करें। चले जी, प्रोग्राम से फिलहाल इतना ही। अशफाक के साथ को इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज नासिर।